औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। यार हाथ वाला पढ़ा दे अगर आ सकता है तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आने का मकसद बताना चाहता हूँ। आपने सब ने देखा मीडिया पर मोहम्मद अशरफ को सड़क पर बेदर्दी के साथ मारा पीटा गया, और आज मैं उसकी फैमिली को मिलके आ रहा हूँ। 1 महीने की उसकी बेटी माँ की गोद में थी, 6 साल की बेटी थी एक, दूसरी, तीसरी 2.5 साल की बेटी है, और 6 साल का उसका बच्चा है। और मैंने उसकी वालदा से भी मैं मिला। बेचारा किराए के मकान में रहता था, मुश्किल 1 कमरा था, और मैं इंसानियत के नाते मैं उनको मिलने गया था। मैं किसी को भी और भिजवा सकता था, कोई भी हुकूमती वज़ीर जा सकता था, लेकिन मैं कौम को ये बताना चाहता हूँ कि आज जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, एहसास जो है वो उठता जा रहा है दुनिया से, और हम इंसानियत का एहसास नहीं कर पा रहे हैं। मुझे नहीं मालूम कि उस 1 महीने की बच्ची को कितने साल बाद पता लगेगा कि यतीमी के साए उसका पीछा करेंगे हर कदम पर। जब वो पढ़ेगी, लिखेगी, अच्छे नंबर लेगी, बाप का दस्ते शफ़क़त उसके सर पर नहीं होगा। जब वो बड़ी होगी, जवान होगी, उसकी शादी होगी, उसको विदा करने के लिए बाप नहीं होगा। तो ये वो दुख हैं जिनका सामना हर रोज़ कहीं ना कहीं होता है। हमें अपने आप को उनकी जगह पर रख के सोचना चाहिए। तो मैंने आज उनके पास में गया। लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कानून भी है, सब कुछ है, लेकिन हमें अशरफ के कातिलों को जिस दरिंदापन से उन्होंने सड़क के ऊपर उसको मारा पीटा हो गया, अल्लाह को प्यारा हो गया, हमें उन कातिलों को एक मिसाल बनाना चाहिए। उसके लिए मैंने गुजारिश कर दी है आईजी साहब से भी और प्रोसिक्यूशन से भी कि ठोस सबूत है, सीसीटीवी कैमराज हैं। अभी एक वाक़या वहाँ पर सियालकोट में हुआ था, अब ये यहाँ पे हुआ है। अगर मिन हैसल कौम हमने ऐसे मुजरमों का मुहासरा ना किया तो फिर अदालतें सड़कों पे लगेंगी, सड़कों पर फैसले होंगे और मुजरिम जो है दंदराते फिरेंगे। तो ये ना सिर्फ हमारे लिए चैलेंज है, मिन हैसल कौम हमारे लिए चैलेंज है। तो इंशाअल्लाह उसकी दादसी भी होगी और मुजरिमों को जो है वो कैफरे किरदार तक भी पहुँचाया जाएगा। और ये वो इंतशार है इस मुआशरे में, अदम बर्दाश्त है, जिसके खिलाफ हमें उठना पड़ेगा। इस मुल्क के अंदर दोबारा से बर्दाश्त को, अखलाकियात को, हमें रवादारी को दोबारा से पनपने का मौका देना पड़ेगा, वरना खुदा न खास्ता छोटी छोटी बातों पर लोग एक दूसरे की जान लेंगे। ये हमारा मिन हैसियत कौम फ़र्ज़ है। मुझे आज खुशी है कि मैंने यहाँ पर जो मेडिकल कॉलेज जहाँ पर बना था मुस्लिम लीग नून के दौर में, मैंने वहाँ पे
جا کر اسٹوڈنٹ سے بات کی. یہاں پر نہ صرف پنجاب کے مختلف اضلاع سے بلکہ آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے اور باہر کے ممالک سے بھی اسٹوڈنٹس یہاں پہ پڑھ رہے ہیں. اور یہاں پر لیفٹ سائڈ پر الحمدللہ یہ گوجرانوالہ ٹیچنگ ہاسپٹل ہے جو مسلم لیگ کے نون کے دور میں شروع ہوا تھا. بلڈنگ مکمل ہو گئی ہے، 405 بستروں پر مشتمل ہے اور نیورو کی فیکلٹی ہے، آرتھوپیڈک کی فیکلٹی ہے. تو گوجرانوالہ کے لوگ اس سے مستفید ہوں گے انشاءاللہ. ہماری کوشش ہے کہ چند مہینوں میں جو یہ پروجیکٹ پچھلے 4 سال میں نگلیکٹ ہوتا رہا، چند مہینوں میں جو ہے یہ انشاءاللہ تعالیٰ پوری طور پہ فنکشن ہو تاکہ لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو سکیں. اور مجھے خوشی اس لیے ہے، یہ وہ کام ہے جو قوم ہم سے توقع کرتی ہے. آج سیاسی لانگ مارچ ہوتے ہیں، ہونے چاہیے، لیکن انتشار اس سیاست کے پیچھے چھپا ہو جس میں آپ کسی پولیس والے کو شہید کر دیں اور اتنی توفیق بھی نہ ہو کہ ان کے بچوں کے ساتھ آپ اپنا جو ہے 2 بول کے ان کا دل جوڑ دیں. آپ ادھر ریڈ زون میں جا کر درختوں پہ آگ لگائیں. یہ کون سی سیاست ہے؟ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ملک میں خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ رحم کرے 3 ٹکڑے اس ملک کے ہو جائیں گے، ادارے تباہ ہو جائیں گے. یہ کون سی سیاست ہے جس کا سبق آپ پڑھا رہے ہیں؟ یہ وہی سیاست ہے کہ جس میں دوسرے صوبوں کی پولیس جو ہے وہ ایک صوبے کی اوپر چڑھائی کر دے، پوری سیکیورٹی کے ساتھ ایریل فائرنگ کرے، سپریم کورٹ نوٹس لے، آپ کو کہے کہ آپ نے فلاں جگہ پر آنا ہے اور آپ پھر لوگوں کو ڈی چوک پر دھاوا بولنے کی دعوت دیں. میں آج صرف یہ کہنا چاہتا ہوں پاکستانی قوم کو، دیکھیں آج شدید اکنامک میلٹ ڈاؤن ہے، لوڈ شیڈنگ جن کو ہم نے بوتل میں بند کیا تھا، 12,000 میگا واٹ ہم نے پروڈیوس کی تھی اور جب ہم 2018 میں حکومت چھوڑ کے گئے تھے 0 لوڈ شیڈنگ تھی. آج پھر چند ہفتے ہوئے ہیں ہمیں آئے ہوئے، یہ بیٹھے ہیں فیڈرل منسٹر فار واٹر اینڈ پاور. میں ان سے یہی پوچھ رہا تھا کہ یہ لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ تو مختلف جو بجلی گھر ہیں وہ ریپیئر مینٹیننس نہ ہونے کی وجہ سے بند پڑے ہیں، فیول بر وقت انہوں نے لیا نہیں. میں یہاں پر کوئی پچھلی حکومت کا رونا رونے نہیں آیا، میں صرف عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے 4 سال میں اگر انہوں نے ڈھنگ کے ساتھ حکومت کو ترجیح دی ہوتی تو آج وہ 5.8% والی جو معیشت تھی جو نواز شریف کے دور میں ہم چھوڑ کے گئے تھے، آج وہ زمین بوس نہ ہوئی ہوتی. آج بر وقت IMF کے پاس چلے گئے ہوتے، خودکشی نہیں کی، نہ IMF کے پاس بر وقت گئے، 6 مہینے قوم کے ضائع کر دیے. 40% ڈالر جو ہے وہ روپیہ جو ہے ڈالر کے مقابلے میں ڈیپریشیٹ ہوا، 40%، جو کبھی نہیں ہوا پاکستان کی 74 سالہ ہسٹری میں. میں پچھلی حکومت کا رونا نہیں روتا، لیکن میں قوم سے یہ تو پوچھنا چاہتا ہوں کہ قوم عمران خان سے پوچھے کہ 74 سال میں جتنے قرضے اس ملک میں لیے گئے، آپ نے 4 سالوں میں اس کا 80% لے لیا قرضے میں. مجھے کوئی ایک پروجیکٹ دکھا دیں، کوئی ایک گھر اس 50 لاکھ گھروں میں سے دکھا دیں، کوئی ایک نوکری ان 1 کروڑ نوکریوں میں سے دکھا دیں. تو انشاءاللہ عوام نے آپ کا اصل چہرہ دیکھ لیا ہے. اسی لیے آپ وہاں پر مہینوں دھرنا دینے گئے تھے اور چند گھنٹے میں آپ واپس آ گئے، کیونکہ وہ آپ کے دھرنے کا عوام نے بائیک آؤٹ کر کے دھرم تختہ کر دیا. ہم عوام کی خدمت کے جذبے سے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. اور میں نے بتایا ہے پاکستانی قوم کو کہ آج اپنا گندم کی قیمت انٹرنیشنل مارکیٹ میں 5,000 روپیہ پر مون ہے لینڈڈ کاسٹ. ہم نے خدا کے فضل و کرم سے 2,200 روپے میں 50 لاکھ گندم جو ہے من ٹن گندم جو ہے اپنے کسانوں سے لی، اور آج خدا کے فضل و کرم سے 200 ارب کی سبسڈی دے کر 10 کلو کے آٹے کا تھیلا جو ہے 160 روپیہ سستا ہم عوام کو دے رہے ہیں. اسی طرح انشاءاللہ گھی اور چینی کو بھی
सस्ता करके आवाम को खुशखबरी सुनाएंगे। अस्पताल में सस्ती दवाइयाँ, कैंसर की मुफ्त दवाइयाँ जो ख़त्म कर दी थी पिछली हुकूमत ने, इंशाअल्लाह चंद हफ्तों में मैं खुद टीचिंग हॉस्पिटल्स का दौरा करूँगा। सस्ती दवाइयाँ आम लोगों के लिए और कैंसर की दवाइयाँ आम लोगों के लिए हम मुहैया करेंगे। और कल जो काबीना की पहली मीटिंग हुई, 2 महीने काबीना नहीं थी, लेकिन मुझे आवाम के लिए आटा सस्ता करने के लिए इमरान खान की कोई साजिश नहीं रोक पाई। काबीना के बगैर फैसले होते हैं जब नीयत साफ होती है। तो इंशाअल्लाह हम आगे बढ़ेंगे, इस मंसूबे को मुकम्मल करेंगे और आवाम के लिए जितना भी मुमकिन हो सके, जो आवाम की और गरीब की किचन की अशियाएँ खुर्दोनोश हैं, उन पे हम कड़ी निगरानी करेंगे। 36 अजला में हमने प्राइस कंट्रोल कमेटी बना दी है काबीना में। कल मैंने कहा कि इंशाअल्लाह मैं भी जाऊंगा, मेरे वज़रा भी जाएंगे और इस बात को मुमकिन बनाएंगे। एक कोई जादू की छड़ी नहीं है, लेकिन हम जो आम आदमी के किचन आइटम्स हैं उसके ऊपर हम सब्सिडी देंगे और अदविया हम जो सस्ती करेंगे हॉस्पिटल में मुफ्त देंगे। और इस बात को मुमकिन बनाएंगे कि मार्केटों में, दुकानों में जो खाने पीने की अशिया हैं, ये ना हो कि वो कोई पूछने वाला ना हो। मैं खुद भी विजिट करूँगा। आज इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला महंगाई है। इमरान खान, जो आपने इन 4 सालों में आवाम को तोहफा दिया है, कौन से धरने की बात करते हैं? आज बेरोजगारी हर घर में है। आज हर घर में कोई बीमार माँ है, कोई बाप है और दवाई लाने के लिए पैसे नहीं है। मैं इमरान खान की तरह बहतानबाजी नहीं करूँगा, इल्ज़ाम तराशी नहीं करूँगा, लेकिन कौम से जहाँ पर वादा किया है कि हम दिन रात मेहनत कर कर गरीबों के दुखों का मुदावा करेंगे, वहीं पर हमारा फ़र्ज़ है कि हम किताबी बातें नहीं करेंगे। सबूतों के साथ इस मुल्क को जिस तरह बेदर्दी से लूटा गया वो भी अवाम के सामने रखेंगे। और फिर ये अवाम का काम है कि वो फैसला करे कि कौन करप्ट था, किसने मनी लॉन्ड्रिंग की, किसने जो है वो फॉरेन फंडिंग के ज़रिए टी बॉयज़ के नाम पर पैसे मंगवाए, किसने वो जो खातून फरा गोगी है उसके नाम पर इस सूबे पंजाब में करप्शन के अंबार लगाए जिसकी मिसाल नहीं मिलती। तो मैं पाकिस्तानी कौम को भी सलूट पेश करता हूँ जिसने इसके धरने पे कान नहीं धरा। और मैं इसको कहता हूँ कि कान खोल के सुन लो। इमरान खान, सियासत करनी है, सियासत करो, लेकिन जब खुद आप कहते हैं कि मेरे धरने में असला वाले भी थे, एरियल फायरिंग भी हुई, तो आप कान खोल के सुन लो। इस मुल्क के गरीबों के मसाइल महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत व इफलास है, जिसके खिलाफ आवाम के साथ कांधे से कांधा मिलाकर हम जहाद करेंगे। जहाद ये है कि लोगों के दुखों का मुदावा किया जाए, जिस जहाद की अल्लाह को भी कदर है। जहाद वो नहीं है जो तुम धरने और इंतशार की आड़ में इस मुल्क में खून खराबा रचाना चाहते हो, इसकी तुम्हें कतई इजाज़त नहीं मिलेगी। और सोच समझ कर दोबारा इस मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश करना। पहली दफ़ा तो तुम्हें अपना जो है वो बर्दाश्त किया, कानून हरकत में आए, लेकिन इस दफ़ा अगर इस मुल्क के आइन, कानून और अमन के लिए तुम्हें जेल भी भेजना पड़ा तो हम जेल तुम्हें भेजेंगे, क्योंकि तुम इस मुल्क के साथ दुश्मनी कर रहे हो। आज जो तुम्हारा बयान है, हर दर्दमंद पाकिस्तानी ने पढ़कर सोचा होगा कि इसकी सोच में पाकिस्तान के खिलाफ क्या साजिश इसके जेल में घूम रही है। तो साजिशें तुम्हारी घूमती रहें, लेकिन अगर तुमने ये साजिश मुल्क में घुमाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें जेल में घुमाऊंगा इंशाअल्लाह। मैं पाकिस्तानी कौम से वादा करता हूँ, इसलिए नहीं कि तुम सियासी हमारे हरीफ हो, तुम कौम के साथ दुश्मनी कर रहे हो। आओ, जहाद करना है तो गुर्बत के खिलाफ करो, बेरोजगारी के खिलाफ करो, महंगाई के खिलाफ करो। 4 साल तुम्हें अवाम ने बर्दाश्त किया, लेकिन तुम्हारी करतूत 0/0 है, तभी आज जो मईशत है वो सिसकियाँ ले रही। तो मैं पाकिस्तानी कौम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने तुम्हारे धरने पे कान नहीं धरा। दोबारा भी तुम्हारी किसी बात पे काम नहीं धरेंगे। हम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की क़यादत में आगे बढ़ेंगे
اور انشاءاللہ جو تم نے اس ملک پہ بربادی کی ہے قوم کے سامنے رکھیں گے، رونا نہیں روئیں گے، قوم کو ہم راستے بتائیں گے کہ ہم مشکل راستے سے گزریں گے، قوم کو دوبارہ پیروں پہ کھڑا کریں گے، معیشت کو اللہ نے چاہا تو بحال کریں گے اور انشاءاللہ اس ملک کو قائد اعظم کا خوشحال پاکستان بنائیں گے۔ سرداری صاحب نے احتجاج کی کال دی ہے، آپ حکومت میں ہیں تو حکومت اس بیان کو کیسے لے گی، پروسیکیوشن کرے گی، کیس بنائے گی، اس کے خلاف قانونی کارروائی؟ میں نے یہ بیان گجرانوالہ آتے ہوئے پڑھا ہے، جس طرح سپریم کورٹ نے وقت دیا ہے دنوں کا کہ تمام ایجنسیاں بتائیں کہ اس نے کس طرح سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی ہے، اس بیان کا بھی ایک پاکستانی ناطے ہم جائزہ لیں گے۔ عوام کے سامنے اس کے ذہن میں جو کچھ ہے وہ سامنے آ گیا ہے، یہ ملک ایٹمی قوت ہے، اس طرح کا خود پش بمبار جو اپنی انا کے لیے ملک کے لیے اس طرح کی زبان استعمال کرتا ہے، اس کے ہاتھ بھی روکیں گے، اس کے تمام ایسے جو ڈیزائنز ہیں اس کو روکیں گے، اور جس طرح پہلے اور اب میں نے کہہ دیا ہے، کیونکہ میں یہاں پر کوئی اختلافی بات نہیں کرنا چاہتا، ایک پاکستانی کے ناطے میں نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان سیاست کرنی ہے تو آؤ تمہیں دعوت دیتے ہیں، آؤ ہم جہاد کریں غربت کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، لوگوں کے دکھوں کو خوشی میں بدلنے کے لیے، لیکن اگر تم نے سیاست کی آڑ میں انتشار کرنا ہے تو قانون حرکت میں آئے گا۔ ایک منٹ جی دیکھیں، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، وہ جو فارورڈ بلاک کی باتیں ہیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے پنجاب اسمبلی میں آج بھی ہماری اکثریت ہے، پہلے بھی ثابت کی ہے، اب بھی ثابت کریں گے۔ اصل جو بات آپ کو بتانے والی یہ ہے، ایک ذمہ دار پاکستانی کے ناطے میں قوم کو بتاؤں گا کہ یہ انہوں نے لوٹ مار کی ہے، لیکن ہم انتقام نہیں لیں گے، ہم اپنے راستے بنائیں گے، جو راستے لوگوں کو مہنگائی سے اپنا جو ہے وہ ان کا کم کر رہے ہیں، لوگوں کی مہنگائی کا جو وزن ہے لوگوں پہ کم کریں، لوگوں کو سبسڈی دیں۔ ہمارا راستہ ہے کہ قوم کی خدمت کریں گے اور اس ملک کو اور اس ملک کی معیشت کو بحال کریں گے انشاءاللہ۔ یہ میرا سوال ہے کہ آپ نے آج وزیر اعظم پنجاب کے بعد کی یاد تازہ کر دی ہے، سر یہ وہ یہ بار بار بیان دے رہے ہیں کہ جو 5 اگست کا مودی کا اقدام تھا اس کے بعد پاکستان نے بھارت سے تجارت جو ہے وہ ختم کر دی تھی، اب جو ہے وہ بیرونی قوت کے کہنے پر دوبارہ جو ہے وہ ہم بھارت سے تجارت کرنے جا رہے ہیں، تو سر اس میں کتنی سچائی ہے؟ ہم تجارت کرنے جا رہے ہیں یار، یہ باتیں جو ہے نا بھارت سے تجارت کی، ان سے پوچھیں کہ وہ دوست ممالک جو پاکستان کے ہر دور میں دوست تھے، چائنا ہو، ٹرکی ہو، انہوں نے ان کو ناراض کیا، آج پاکستان کے دوستوں کو ناراض کیا، تو یہ ایک ڈھونگ ہے۔ میں اس میں اپنا جو ہے نا وہ صرف یہ کہوں گا کہ کون سی سفارتکاری ہے کہ آپ جلسوں میں یورپین یونین کو للکارتے ہیں، امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہتے ہیں۔ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، 22 کروڑ غیور عوام کا ملک ہے، برابری کے سطح پر ہم سب سے تعلقات چاہتے ہیں۔ یہ کون سی سیاست کر رہا ہے جو پاکستان کو جس کی قیمت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی؟ آپ کو یاد نہیں کہ وہ ٹرکس کی جو اپنا ایک کمپنی تھی اس کے لوگوں کو گرفتار کر کے مشینوں کو قبضے میں لے کے اس کو ناراض کر دیا، تو لاہور جو ہے کوڑے کا انبار بن گیا۔ اس کو ہم درست کرنے کے لیے گئے، شہباز شریف گئے ہوئے وہاں پر، ہمارے سالٹ انویسٹمنٹ کے اپنا مینیجر وہاں پہ گئے ہوئے ہیں، خواجہ حسان صاحب بھی گئے ہوئے ہیں۔ تو یہ چیزیں ملک کا نقصان ہے۔ آپ چائنا کو آپ کے آتے ہی آپ نے کہا جی سیپک میں کرپشن ہوئی ہے، اب چائنا کے اربوں ڈالر کے منصوبے جو مٹیریلائز ہو گئے ہیں، سائی وال کول پروجیکٹ ہے، آپ موٹر ویز ہیں، سکھر موٹر وے ہے، تو یہ جو انہوں نے بارودی سرنگیں بچھا کر یہ چلا گیا ہے شخص، اس کو بھی بہتر کرنے کے لیے
वक्त दरकार है जिसमें हम यकसूसा काम कर रहे हैं। तो ये छोड़े इस बात को, ये शख्स जो है पाकिस्तान के साथ जो दुश्मनी कर गया है उसको ठीक करते हुए वक्त दरकार है। लेकिन हमने कौम से वादा किया है कि इंशाल्लाह हम कौम की बहाली के लिए, इस मुल्क की बेहतरी के लिए हम आगे बढ़ेंगे। पीछे एक सेकंड, वन बाय वन। ये मेडिकल जो कॉलेज है इसके साथ जो टीचिंग अस्पताल जो प्रोजेक्ट आपके दौर में होगा, मैं ये कहता हूँ कि 7 साल के अंदर ये जो है ना मंसूबा कंप्लीट नहीं हुआ। बिल्डिंग जो इसके अखराजात से वो 500 गुना ज्यादा यानी के बांटे 4 साल हुए इसका अमला भर्ती किया गया, मशीनरी खरीदी गई जो खराब हो गई। मैं समझता हूँ इसकी आला सतही इंक्वायरी होना जरूरी है। एक सवाल ये और दूसरा ये है कि आपने कहा है कि हुकूमत जो है ना वो रियाती आटा जो है ना वो यानी कि दे रही है। कल की ना प्राइस की ना कंट्रोल की कमेटी की एक मीटिंग हुई है जिसमें तौफीक भट्ट साहब की ना चेयर कर रहे थे। इन्होंने मुख्तलिफ बाजारों में गए हैं, किसी एक दुकान पर भी सस्ता आटा मुहैया नहीं हो रहा। इसका मतलब है कि हुकूमत ने जो सब्सिडी दी है गरीबों के लिए उसके समरात नीचे नहीं पहुंच रहे। क्या वजह है, इसके बारे में आप? 2 सवाल हैं आपके। एक सवाल जो 7 साल की इंक्वायरी ज़रूर होगी, लेकिन मैं गुजरांवाला की आवाम को खुशखबरी ये सुनाना चाहता हूँ कि 7 साल इस टीचिंग हॉस्पिटल गुजरांवाला जहाँ पर लोगों का इलाज होता है 405 बिस्तर पर मुश्तमिल है, नहीं किया गया। लेकिन अल्लाह ने चाहा तो चंद महीने में ये हॉस्पिटल जो है मुकम्मल हो जाएगा और गुजरांवाला की आवाम जो है सेहत के हवाले से इस अस्पताल से मुस्तफीद होंगे। जहाँ तक रही बात आटे की, मैं आपके गोशगुज़ार कर दूँ, मैंने अपने दफ्तर में सेल बना दिया है और आज गुजरांवाला से वापसी पे मैंने तमाम 36 अजला के डीसी से मीटिंग करनी है प्राइस कंट्रोल कमेटी के साथ। बात ठीक है आपकी कि हमने तो आटे को 200 अरब की सब्सिडी के लोगों ने कर दिया है, लेकिन ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं। इसी प्रॉब्लम पर पहरा देना है कि गरीब आदमी तक ये आटा पहुंचे। तो थैंक यू। अगर यहाँ पर नहीं है, चंद दिनों में ये सारी अपना रुकावटें दूर होंगी और आम आवाम तक इंशाअल्लाह आटा पहुंचेगा। आखिरी सवाल पूछना है। गुजरांवाला में आपके वालिद ने इससे पहले जो है गुजरांवाला बड़ा काम करवाया, आज आपने गुजरांवाला में आके अपने वालिद की याद ताज़ा कर दी है। सर 2 सवाल है मेरे। एक तो कौमी असम्बली से पीटीआई इस्तीफा दे चुकी है, अब मुस्लिम लीग नून जो है वो उनसे सूबाई असम्बलियों के इस्तीफों का जो भी मुतालबा कर रही। और सब दूसरा ये कि आप गुजरांवाला के लिए क्या तोहफा देने जा रहे हैं? इसके साथ गुजरांवाला बदकिस्मती से मोटरवे से बिल्कुल डिस्कनेक्ट है। हमारी बदकिस्मती ये है कि मोटरवे बना और हम उससे बिल्कुल कोई फायदा नहीं उठा सके। 2 रोड है, एक मसरूर रोड है और एक जो हमारा नया रोड बन रहा था वो ये इसके ऊपर प्लीज नहीं। आप इतने बदकिस्मत नहीं हैं। रोहियांवाला जो अपना ओवर एक ब्रिज है माशाल्लाह वो शानदार है। ये अस्पताल बनेगा और आपकी इतला के लिए अर्ज है कि अभी मुझे बताया है खुरम साहब ने और उस्मान इब्राहिम साहब ने, तो ये जो लिंक है मोटरवे से उसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। जल्द गुजरांवाला को हम खुशखबरी देंगे इंशाअल्लाह। उसकी देखिए 2 बातें हैं, आखिरी बात कर रहा हूँ। ये एक सवालिया निशान है, ये हमारे लिए चैलेंज है। मेनासिल कौम उन मुजरिमों को करारवा की सजा मिलेगी और जो गफलत के मुर्तकब हुए उनकी इंक्वायरी भी होगी, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। बहुत शुक्रिया।